ऐसे दसियों वाक़यात हैं। मेरी जिंदगी इन मुहर्रकात से भरी हुई है। कोई प्रोमिनेंट वाक़या, बल्कि मेरे दो अशार भी हैं इसके प्लीज। एक तो मेरा डायलॉग है कि बताइए। दुश्मन अगर पहचाना जाए तो रुतबे में दोस्त से बड़ा होता है। क्या बात है। क्योंकि दोस्त का उस वक्त पता चलता है जब वो पीठ पर वार करता है कि इस दुश्मन है। तो दो अशार हैं। एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी, लोग कितने हम एक शख्स में मिल जाते हैं। एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी, लोग कितने हम एक शख्स में मिल जाते हैं। वक्त बदलेगा तो इस बार मैं पूछूंगा उसे, तुम बदलते हो तो क्यों लोग बदल जाते हैं। दुआ करना चाहता हूं, उसके लिए फिर दो अशार पढ़ दूंगा। प्लीज। बख्श दे आंख के महवर को नया ज़र्फ़े तलाश, बख्श दे आंख के महवर को नया ज़र्फ़े तलाश। मंजिलें मुझको न दे ढूंढने वाला कर दे। आज के दिन का घटाटोप अंधेरा तो टले, आज के दिन का घटाटोप अंधेरा तो टले। कल किसी शब्द से कहेंगे कि उजाला कर दे। तो आपका फेवरेट शेर, आपका अपना या किसी का भी जो आपको? पहले मैं सबसे पहले तो उनके सामने मैं अपनी पूरी शायरी रख देता हूं उनके कदमों में। जॉन एरिया साहब, वो पिछली 2 सदियों के सबसे बड़े शायर थे। उनका एक शेर मेरा जिंदगी मरते दम तक पसंदीदा शेर रहेगा। फरमाते हैं, मुझसे मिलने को आप आए हो, मुझसे मिलने को आप आए हो, बैठिए बुला के लाता हूं। वाह, सुभान अल्लाह। वाह। और आपका अपना? तुम वादा करो शान से दफनाओगे मुझको, तुम वादा करो शान से दफनाओगे मुझको, मैं तेरी कसम पूरे तकब्बुर से मरूंगा। वाह। चलिए मैं बताऊं। मेरी शोहरत मेरा डंका मेरे एजाज का सुनकर कभी ये ना समझ लेना मैं चोटी का लिखा हूं। मैं बिजनेस मैन हूं जानम, मैं छोटा सा व्यापारी हूं। मेरी आड़त पे बरसों से जो महंगे दाम बिकता है वो तेरे गम का सौदा है। वाह। तेरी आंखें, तेरे आंसू, तेरी चाहत, तेरे जज्बे यहां शेल्फों पे रखे हैं। वाह। वही तो मैंने बेचे हैं। तुम्हारी बात छिड़ जाए तो बातें बेच देता हूं, तुम्हारी बात छिड़ जाए तो बातें बेच देता हूं। जरूरत कुछ ज्यादा हो तो यादें बेच देता हूं। वाह। तुम्हारे नाम के सदके बहुत पैसा कमाया है, नई गाड़ी खरीदी है, नया बंगला बनाया है। मगर क्यों मुझको लगता है, मगर क्यों मुझको लगता है मेरे अंदर का व्यापारी तुम ही को बेच आया है। वाह। मैं बिजनेस मैन हूं जानम, मैं बिजनेस मैन हूं जानम। वाह। ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं। कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए, मुझ पे उतरे मेरे अल्हाम की बारिश बनकर, मुझको एक बूंद समंदर में छुपाने आए। जब मैं संवरूं तो वो गुलनार करे मेरा तबस्सुम, जब मैं संवरूं तो वो गुलनार करे मेरा तबस्सुम। जब मैं हंस दूं तो वो गुंचा सा चटकना चाहे, जब मैं तन्हा हूं मेरा हाथ पकड़ ले आकर, जब मैं चुप हूं तो वो बादल सा बरसना चाहे। मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले, मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले। उससे कह दो वो मेरा कर्ज चुकाने आए, वो मेरे कांपते होंठों की सदाएं सुन ले, वो मेरे कांपते होंठों की सदाएं सुन ले। या मेरे ज़ब्त को इजहार का लहजा दे दे, या मुझे तोड़ दे एक गहरी नजर से छू कर, या मुझे चूम के तखलीक को सांचा दे दे। मेरी तरतीब उठा जाए खुदा की मानिंद, और मिट जाऊं तो फिर मुझको बनाने आए। ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए।
میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، کن جب پہلی بار کہا تھا کون سا لفظ ایجاد کیا تھا؟ میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، کن جب پہلی بار کہا تھا کون سا لفظ ایجاد کیا تھا؟ دیکھنا اس دن ثابت ہوگا پہلا لفظ محبت ہوگا۔ مطلب یہ کہ بھولا نہیں ہوں، مطلب یہ کہ بھولا نہیں ہوں، یہ بھی نہیں کہ یاد آتے ہو، مطلب یہ کہ بھولا نہیں ہوں، یہ بھی نہیں کہ یاد آتے ہو، پہلے سب سے پہلے تم تھے، اب تم سب کے بعد آتے ہو۔ مطلب یہ کہ بھولا نہیں ہوں، یہ بھی نہیں کہ یاد آتے ہو، پہلے سب سے پہلے تم تھے، اب تم سب کے بعد۔ مسافت کبھی منزل کا تعین نہیں کرتی، مسافت کبھی منزل کا تعین نہیں کرتی، اس راہ میں بس پاؤں کے چھالے نہیں جاتے، ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، پتھر جو میری سمت اچھالے نہیں جاتے، اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، کوئی چھوڑ کے جائے تو حوالے نہیں جاتے، واہ، دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، ٹوٹے ہوئے شیشے تو سنبھالے نہیں جاتے، اور رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، بت ہیں کہ جو کعبے سے نکالے نہیں جاتے۔ تم سے تمہارے بعد یہی واسطہ رہا، تم سے تمہارے بعد یہی واسطہ رہا، بچھڑے ہوں میں نام تیرا ڈھونڈتا رہا، لکھ تو دیا کہ آج سے تم میرے نہیں، لکھ تو دیا کہ آج سے تم میرے نہیں، لیکن قسم سے ہاتھ میرا کانپتا رہا۔ مجھ کو پھر یاد آتا ہے میرے وطن، میں نے جس روز پہنا تیرا پیرہن، میری ماں نے کہا تھا مجھے چون کر، راہ حق ہے میرے لال چل چھون کر، حرف جاں سے جلا کر وفا کے دیے، میں نے جنما ہے تجھ کو وطن کی، مجھ سے کہنے لگی تو میری جان ہے، جان حسب نصاب مسلمان ہے، جب نماز جہاد وطن ہو ادا، تو ملے مجھ کو پہلی صفوں میں کھڑا، جب زمین وطن کر رہی ہو وضو، پیش کرنا میرے لال اپنا لہو، اور کہنا وطن تو ہمیشہ جیے، میں نے جنما ہے تجھ کو وطن کی۔ اپنی ایک پرانی غزل کے چند اشعار عرض کرتا ہوں، چند کیا ہیں اتنے اشعار۔ یہ لوح عشق پہ لکھا ہے تیرے شہر کے لوگ، یہ لوح عشق پہ لکھا ہے تیرے شہر کے لوگ، وفا سے جیت بھی جائیں تو ہار جائیں گے، وہ جن کے ہاتھ میں کاغذ کی کشتیاں ہوں گی، وہ جن کے ہاتھ میں کاغذ کی کشتیاں ہوں گی، سنا ہے چند وہی لوگ پار جائیں گے، اور کتاب ظرف محبت پہ ہاتھ رکھ کے کہو، کتاب ظرف محبت پہ ہاتھ رکھ کے کہو، سوال جان کا آیا تو وار جائیں گے۔ ہمیشہ مجھ سے کہا جاتا ہے اپنے یوتھ کے لیے کوئی میسج دوں،
honesty in your work, in your studies, and in your relationship. That is the key to success. Thank you very much.